बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ गई है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के 5 दहशतगर्द कमांडरों को जहन्नुम वासिल कर दिया। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा का एरिया जहां पर ये बड़ा ऑपरेशन किया गया, जबकि दूसरी जानिब पकतिया रीजन के अंदर जो है वो पकतिया का जो सूबा है इनका, वहां पर एक अहम तरीन टारगेट जो है खुद उसने अपने आप को फंसा लिया है। इसकी तमाम तर डिटेल और नाज़रीन, अफगानिस्तान की जानिब से पहली मर्तबा पाकिस्तान के ऊपर एक क्वाड कॉप्टर अटैक किया गया है, जिसको पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने तबाह कर दिया है। इस ड्रोन की हकीकत क्या है, कहां से ये ड्रोन आया नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। पाकिस्तानी एयरफोर्स को अहम तरीन अहकाम दे दिए गए हैं। किसी वक्त भी एक तबाहकुन अटैक जो है वो लॉन्च किया जा सकता है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि फितनुल ख्वारिज के खिलाफ एक तबाहकुन ऑपरेशन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से किया जा रहा है और नाज़रीन इसमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को बहुत ही गैर मामूली और बहुत जबरदस्त कामयाबियां मिल रही हैं और यही कामयाबियां दुश्मन को हजम नहीं हो रही। नाज़रीन, कुछ दिन पहले हमने आपको बताया था कि अफगानिस्तान की जानिब से एक मिसाइल जो इन्होंने लोकल मेड मिसाइल बनाया हुआ था, उसके जरिए पाकिस्तानी चौकी पर हमला करने की कोशिश की गई, लेकिन वो हमला नाकाम हुआ क्योंकि उसमें कोई गाइडेड सिस्टम नहीं था, कोई इस तरह की चीज नहीं थी, जिस वजह से वो अपने टारगेट को हिट करने में नाकाम रहा और अलबत्ता हमला उनकी जानिब से किया गया। अब नाज़रीन, जो पकतिया सूबा है वहां से एक हमला किया गया है पाकिस्तान के एरियाज के ऊपर और एक ड्रोन के जरिए मोटर उसने जो है वो गिराना था, मोटर अटैक करना था। और अब नाज़रीन, जैसे ही ये क्वाड पाकिस्तान में पहुंचा, नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि ये क्वाड अब किसकी जानिब से ऑपरेट किया जा रहा है। डेफिनेटली इसमें भारत का हाथ हो सकता है क्योंकि भारत ही वहां पर इस तरह की टेक्नोलॉजी को ऑपरेट करने की सलाहियत रखता है। अफगान तालिबान के पास ना तो इस तरह की वो चीज मौजूद है और ना ही वो उसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो अब नाज़रीन, ये जो ड्रोन अटैक है ये पाकिस्तान के ऊपर किया गया, लेकिन पाकिस्तान ने इस हमले को इतना जबरदस्त तरीके से नाकाम रहा कि पाकिस्तानी एयर डिफेंस ने जैसे ही ये दाखिल हुआ है तो उसको तबाह कर दिया। तबाह हुआ है, टारगेट के ऊपर मार्टर नहीं गिरा, मार्टर जो है वो अपनी ही सरहद के ऊपर इनके गिरा है और उसमें कोई नुकसान नहीं हुआ। लेकिन नाज़रीन, पख्तिया के अंदर आपको ये बताते चलें कि जो इस वक्त सिचुएशन है वो ये है कि उमर खालिद खुरासानी जो पहले यहाँ पे जहन्नुम वासिल हुआ था, टीटीपी का कमांडर, और उसकी कब्र के ऊपर फातह खानी के लिए एक मुफ्ती नदीम वली दरवेश जो है वो पहुंचा नाज़रीन, और ये नया टीटीपी का कमांडर और इनका दारुल फतह का एक नया मेंबर भी है और अपने लोगों के साथ ये वहां पे मौजूद है। पिछले 5 साल से ये जो मुफ्ती नदीम वली दरवेश है ये वहां पे मौजूद है, टीटीपी का कमांडर, और अब इसकी मौजूदगी के हवाले से नाकाबिल तरदीद जो सबूत हैं वो भी सामने आ चुके हैं। कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात नए दहशतगर्दों के ठिकानों के हवाले से भी मिली हैं और अब एक रीजन भी है कि अफगानिस्तान से पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया गया। अब नाज़रीन, पख्तिया के ऊपर तबाहकुन हमला करने की पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से तैयारियां की जा रही हैं। यह हमला किसी वक्त भी लॉन्च हो सकता है। अभी 2 दिन पहले भी आपको पता है कि पाकिस्तान की जानिब से, बल्कि कल रात पाकिस्तान की जो पाकिस्तान आर्मी के जो गनशिप हेलीकॉप्टर कोबरा है उसने सैकड़ों के हिसाब से आने वाले दहशत गर्दों को कतार अंदर कतार जो है वो जख्मी किया। उनमें तो ये नाज़रीन पाकिस्तानी सरहद पर हमला करने के लिए आ रहे थे जब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अपने मॉनिटरिंग मुकम्मल तौर पर इनकी की हुई थी, इनकी रखी हो रही थी कि कब ये वहां से निकले हैं। जैसे ही ये अपने बिलों से बाहर निकलते हैं उसके बाद पाकिस्तान के क्वाडकॉप्टर की जानिब से हमला, पाकिस्तानी हेलीकॉप्टर की जानिब से हमला किया गया और फिर सारे के सारे ख्वारे जो है वो पहाड़ों की जो गारें हैं उनमें जो है छुपने की कोशिश करते रहे और बड़ी तादाद में उनकी लाशें जो हैं वो नाज़रीन मैदान के ऊपर भी पड़ी हुई दिखाई दी, जो पाकिस्तान ने वीडियो जारी की है। तो इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये बताते चले कि अभी जो थोड़ी देर पहले अटैक किया है ये पाकिस्तान ने उन एरियाज के अंदर किया है जहां पे जो केपीके का मगरबी बॉर्डर है, वो एरिया नाज़रीन जहां से मुसलसल दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल हो रहे थे और वहां पे पाकिस्तान ने एक बड़ा ऑपरेशन किया है पाकिस्तानी फौज की जानिब से। ये वो इलाके नाज़रीन जिस तरह से बताया था मैंने आपको कि ये उन एरियाज में पाक फौज ने ऑर्डर्स दिए हैं कि इन एरिया को खाली किया जाए, जिसमें बिगन का इलाका भी है, उसके बाद दीगर एरियाज हैं, मंदूरी का इलाका है,
پھر اس کے بعد جو دیگر لور کرم کے ایریاز ہے جہاں سے فتنہ خوارج جو ہیں وہ مسلسل اٹیک کر رہے تھے حکومتی کنوائے کے اوپر، اب ناظرین وہاں پہ بڑی تعداد میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ہو گیا ہے شروع، اور اب ناظرین 5 جو دہشت گرد کمانڈر مارے گئے ہیں یہ اسی ایریا کے اندر مارے گئے ہیں جہاں سے یہ پاکستان میں داخل ہو کر پاکستانی سرحدوں میں داخل ہو کر پاکستانی علاقوں میں اپنے جو ان کے سہولت کار تھے ان کے ذریعے پاکستان کے اندر فساد اور اس کے بعد دہشت گردی پھیلا رہے تھے۔ ناظرین اس ایریا کے اندر پارا چنار اور کرم کا جو ایریا ہے وہاں پہ حکومتی سربراہی کے اندر جو بنکرز ہیں ان کو تباہ کرنے کا سلسلہ جاری ہے، جس میں پارا چنار کے جو لوگ ہیں وہ مکمل طور پہ تعاون کر رہے ہیں، لیکن بگن کے علاقوں کے اندر جو خوارج ہیں وہ صرف راستے کی رکاوٹ ہیں۔ اہل سنت والجماعت بالکل بھی وہ اپنے جو بنکرز وہاں پہ بنے ہوئے تھے ان فتنہ اور خوارج کے اس میں ٹرانس میں آ کر انہوں نے جو کچھ کیا ہوا تھا اب انہوں نے ان کو تباہ کروانا شروع کر دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ ہم تباہ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جو فتنہ اور خوارج ہیں ناظرین ان کو بہت بڑی تکلیف ہے کہ اگر یہاں پہ حکومت کی رٹ قائم ہو گئی اور ہماری یہاں سے چھٹی ہوگی تو بڑے مسئلے ہو جائیں گے۔ اس وجہ سے وہ مقامی جو لوگ ہیں ان کو فوج کے خلاف اکسا رہے ہیں، فوج کے خلاف جرگے کروا رہے ہیں، اور یاد رکھیے گا کہ جہاں جہاں پہ یہ جرگے ہو رہے ہیں وہیں پر دہشت گردوں کے انہی جرگوں کے اندر سہولت کار بیٹھے ہوئے ہیں جو اس وقت صرف اور صرف ان کا کوئی اور مقصد نہیں ہے، ان کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ دہشت گرد جو ہیں ان کی یہ محفوظ پناہ گاہیں بنی رہیں۔ ناظرین اب منظور پشتین اور دیگر یہ محسن داوڑ، علی وزیر وغیرہ یہ سارے کے سارے آپ کو جب یہ جو پنجابی مزدوروں کا قتل، یہ پنجابی جو لوگ گزرے تھے ان کا جب قتل ہوا ہے، اس کے بعد جب فوجیوں کو شہید کیا گیا ہے تو ان کی جانب سے کوئی مذمتی بیان نہیں دیا گیا، بلکہ ان کی جانب سے کہا گیا جی کہ یہ تو رد عمل ہے۔ تو اس طرح کی جو خوارج ہیں وہ سب سے بڑے سہولت کار ہیں۔ اور ناظرین 2 دن پہلے مولانا فضل الرحمان نے کیا جو بیان دیا تھا، شگوفہ چھوڑا تھا کہ پاکستان کے اندر تو اس طرح کے حالات بلوچستان میں بن چکے ہیں، کچھ اضلاع تو ایسے ہیں کہ اگر آج وہ پاکستان سے علیحدگی کا اعلان کر دیں تو اقوام متحدہ ان کو تسلیم کر لے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اندر کھاتے ملے ہوئے جسے کہتے ہیں نا کتی چورا نال رلی، بالکل اسی طرح کی سچویشن جو ہے وہ بنی ہوئی ہے کہ یہ ان کی سہولت کاری کرتے ہیں، ان کو مکمل طور پہ محفوظ آپ یوں کہہ لیجیے کہ ماحول فراہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پاکستان کی جو رٹ ہے اس کو چیلنج کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ناظرین یہ ایک ایسی منصوبہ بندی ہے جس کو انشاءاللہ پاکستانی عوام اور پاکستان کی مسلح افواج محب وطن پاکستانی مل کر نہ صرف ناکام بنائیں گے بلکہ دشمن کو وہاں تک پہنچائیں گے کہ جہاں پہ ان کے بلوں میں بھی، ان کے محفوظ پناہ گاہوں میں بھی چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ ناظرین اب پختیا کے اندر جو یہ ندیم ولی درویش جو پایا گیا ہے، اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پختیا پورا کا پورا صوبہ جو ہے وہ اس وقت دہشت گردوں کی آماج گاہ ہے۔ وہاں پہ ان کو خفیہ ٹھکانے موجود ہیں، ان کے ہائیڈ آؤٹس ہیں جہاں سے یہ مسلسل پاکستانی سرحد میں دہشت گردوں کو بھیجتے ہیں اور بھیج کر پاکستان میں بدامنی پھیلاتے ہیں۔ اب اگر پاکستان کی جانب سے وہاں پہ حملے کیے جائیں گے تو ڈیفینیٹلی ان کو بڑی تکلیف ہونی ہے، ان کے سہولت کاروں کو، اور انہوں نے پھر پاکستان کے اندر اس طرح کے جرگے بلانے ہیں، فوج مخالف تقریریں کرنی ہے، فوج مخالف انہوں نے گلے پھاڑ پھاڑ کر، کیونکہ اس کے پیچھے ناظرین ان کو ڈالر ملے ہوتے ہیں، اور اگر پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ پاکستانی عوام کھڑی ہے تو اس طرح کے فتنہ اور فساد کو سپورٹ کرنے والوں کی نہ تو کوئی ویلیو رہے گی اور انہیں بھی جو ہے وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے بھاگنا پڑے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ وارث۔